बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हमले से पहले अमेरिका ने आखिरी कदम भी उठा दिया है। सेंटकॉम का कमांड एंड कंट्रोल एयरक्राफ्ट जो है उसकी लैंडिंग हुई है मिडल ईस्ट में किस एयरबेस के ऊपर, इसकी तमाम तर डिटेल। जबकि नाज़रीन, अमेरिका ने रशियन, ईरानी और उसके बाद चाइनीज़ वेपन्स के मुकाबले में अपना एटमी मिसाइल जो है वो भी तैनात कर दिया है। ईरान की जानिब से तमाम मिडल ईस्ट ममालिक को वार्निंग जारी कर दी गई है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो मिडल ईस्ट है वो इस वक्त एक बड़ी और खौफनाक जंग का यूँ समझ लीजिए कि मंजरनामा पेश कर रहा है। सूरत हाल ये है कि अमेरिका ने गुज़िश्ता चंद घंटों के अंदर से 72 घंटों के अंदर अमेरिका ने इतना असलहा और गोला बारूद, अपने तवाकुन जंगी जहाज़ और बहुत सारी नाज़रीन वेपन्स वहाँ पे डिप्लॉय किए हैं। और नाज़रीन, जो सबसे बड़ी और अहम तरीन चीज़ है इस वक्त इस जंग के अंदर जो मुमकिन तौर पे किसी वक्त भी शुरू हो सकती है, क्योंकि इस वक्त जो अमेरिका है उसके F-15 जंगी तैयारे, उसके B-1 बम्बर्स और इसके साथ ही उसके जो सर्विलेंस ड्रोन्स हैं वो मुसलसल जो खलीज फारस है उसके ऊपर परवाज़ें कर रहे हैं और उनका जो तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा है वो भी पोजीशन में खड़ा हुआ है। अब ऐसे में जॉर्डन जो है वो मेन जो अमेरिका की एयरबेस बन रही है इस हमले के अंदर, यानी उर्दन के अंदर जो उनकी फ़ौजी एयरबेसेज है, जो उनकी एयरबेस है वो सबसे मेन जो है वो समझ लीजिए कि फ़ौजी अड्डा इनका बन रहा है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस पूरे सिनेरियो के अंदर अब तमाम अरब ममालिक को बशमूल सऊदी अरब के, अरब अमारात के, उसके अलावा शाम है और इसी तरह से इराक़ है और कतर है, तमाम अरब ममालिक जहाँ जहाँ पर अमेरिका के फ़ौजी अड्डे हैं उन तमाम फ़ौजी अड्डों के हवाले से वार्निंग जारी की है। ईरान ने उन्होंने कहा है कि हमारे तमाम इस्लामी ममालिक जो जहाँ जहाँ पे मिडल ईस्ट में अमेरिका के फ़ौजी अड्डे हैं उनको हम निशाना बनाएंगे और उसमें हमने अपने निशाने फिट कर लिए हैं। लिहाजा उन ममालिक के साथ हमारे अच्छे ताल्लुकात हैं और रहेंगे, लेकिन अमेरिका के जो फ़ौजी अड्डे हैं उनको हम निशाना बनाएंगे। नाज़रीन, अभी जो ताज़ा तरीन पेशरफ्त सामने आई है वो अमेरिका की सेंटकॉम यानी कि जो सेंट्रल कमांड है उसका एक तैयारा होता है जो कि कमांड एंड कंट्रोल सेंटर मुकम्मल तौर पे उसके अंदर मौजूद होता है। तो वो कमांड एंड कंट्रोल सेंटर का जो जंगी तैयारा है इनका वो उर्दन में पहुंचा है और BBC ने इसको रिपोर्ट किया है। उन्होंने कहा है कि मिडल ईस्ट के अंदर उर्दन में एयरबेस के ऊपर अमेरिका का ये सेंटकॉम का कमांड एंड कंट्रोल जहाज़ जो है वो आके रुका है। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि किसी वक्त भी ईरान के ऊपर हमला करने की कोशिश की जा सकती है। ये आखिरी मरहला है, ये आखिरी इक़दाम है कि जब सेंटकॉम का जो कमांड एंड कंट्रोल सेंटर किसी एरिया के अंदर आता है तो फिर उसके बाद हमले में ज़्यादा ताख़ीर नहीं होती है। नाज़रीन, ईरान इस वक्त मुकम्मल तौर पे तैयारी में है और साथ ही साथ नाज़रीन वहाँ पे चाइना और रशिया और ईरान, ये तीन ताकतें इस वक्त अमेरिका के आमने सामने खड़ी हैं। मिडल ईस्ट के अंदर नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि जिन ममालिक ने वार्निंग जारी की है उसमें ओमान है, उसमें सऊदी अरब है, उसमें कतर है। इन ममालिक ने कहा है कि हमारे फ़ौजी अड्डों को इस्तेमाल ना किया जाए, हमारे एयर स्पेस को भी ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना किया जाए। अगर करेंगे तो उसके जो नताइज हैं वो अमेरिका को भुगतने पड़ेंगे। और इस सिलसिले में उन्होंने F-15 जंगी तैयारे फ़िज़ा के अंदर बुलंद कर रखे हैं और उन्होंने ऑर्डर्स कर रखे हैं कि अगर ईरान के ऊपर हमला करने के लिए हमारी फ़िज़ाई हुदूद से कोई जंगी जहाज़ या फिर कोई मिसाइल गुजरे तो उनको तबाह कर दिया जाए। तो ये बहुत गैर मामूली सूरत हाल है इस वक्त। नाज़रीन, यही तमाम ममालिक जो हैं वो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के पीस प्रोजेक्ट के अंदर भी शामिल हैं और जिसमें बशमूल पाकिस्तान के तमाम ममालिक जो हैं वो अमेरिका को वार्न कर चुके हैं कि वो ईरान के ऊपर हमला ना करे। दूसरी तरफ अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये भी कहा जा रहा है कि ईरान हमसे बातचीत करना चाहता है और हम बातचीत करेंगे, लेकिन ट्रस्ट जो है वो ईरानी क़यादत इसलिए नहीं करना चाहती कि पिछली दफ़ा भी जो 12 रोज़ा जंग हुई थी उस जंग के अंदर भी बातचीत होने के दौरान ही ये अटैक किया गया था
اور اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ کہتے ہیں کہ ہم مکمل تیار ہیں، امریکہ کے اوپر کسی قسم کا کوئی ٹرسٹ نہیں کریں گے۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت امریکہ ایک بہت ہی خوفناک اقدام وہ بھی اٹھانے جا رہا ہے۔ مرسمان جو ان کا مرسمان 3 ان کا جو نیوکلیئر ویپن ہے، نیوکلیئر کیپیبل میزائل ہے، اس کو مڈل ایسٹ میں امریکہ ڈپلوائے کرنے کے بارے میں اس وقت بات چیت ہو رہی ہے، اور ممکنہ طور پہ وہ پہنچ بھی چکا ہو، اس کو بھی ڈپلوائے کرنے کا انہوں نے اعلان کر دیا ہے، جس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ہم ایک بہت بڑی اور خوفناک جنگ شروع کریں گے، تو ایران کے خلاف اس طرح کی کارروائی جو ہے وہ پلان کی جا رہی ہے۔ دوسری طرف ناظرین ہو یہ رہا ہے کہ ایک طرف تو گرین لینڈ والا معاملہ جو ہے وہ الجھا ہوا ہے، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ اس طرف بھی کافی جارحانہ موڈ میں نظر آتے ہیں، ادھر ایران کے ساتھ، ادھر نیٹو اتحاد جو ہے اس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ نیٹو اتحاد کو ہم نے بہت نواز لیا، اب ہم نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا ہے۔ تو مطلب آپ کو کہنے کا یہ ہے کہ امریکہ جو ہے وہ اس وقت یا تو ایک پوری گیم کھیل رہا ہے مڈل ایسٹ کے اندر، ایک اپنا ڈیٹرنس جو ہے وہ قائم کرنا چاہ رہا ہے، یا پھر وہ ایران کے اوپر حملہ کر کے ایک نئے افغانستان کے اندر پھنس جائے گا۔ جو واقفان حال ہیں وہ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ افغانستان سے زیادہ مشکل اور سخت ترین جو محاذ ہے وہ ایران کا ان کے لیے ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ بڑی اسٹریٹجک پوزیشن کے اوپر ایران ہے، اور سیٹ آف ہومز کو فوری طور پہ بند کیا جا سکتا ہے۔ جو پلاننگ اس وقت ایران کر رہا ہے، انہوں نے یہ پلان کیا ہوا ہے کہ امریکی فوجی اڈوں کے ساتھ ساتھ جو امریکہ کے طیارہ بردار جنگی بحری بیڑے ہیں ان کو نشانہ بنانا ہے، اور اگر جو ابھی ریسنٹلی چائنا کی جانب سے اینٹی شپ ڈیفنس سسٹم ان کو دیا گیا ہے، اینٹی شپ میزائلز دیے گئے ہیں، اگر یہ میزائل جو ہیں امریکہ کو جو ان کے ایئرکرافٹ کیریئر ہیں ان کو ڈبونے میں، ان کو تباہ کرنے میں کامیاب ہو گئے، تو پھر یوں سمجھ لیجئے کہ چائنا جو ہے اس کے لیے ایران دوسرا پاکستان ثابت ہوگا کہ وہ اپنے ویپنز جو ہیں ان کے ذریعے اب امریکی ٹیکنالوجی کے خلاف استعمال کر رہے ہیں۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان جب جنگ ہوئی تھی تو ناظرین وہ جنگ صرف پاکستان اور بھارت کے درمیان نہیں تھی، اس میں جو ہے وہ یورپین ٹیکنالوجی تھی، اس کے اندر اسرائیلی ٹیکنالوجی تھی، اس کے اندر انڈین ٹیکنالوجی تھی، وہ تمام تر جو ٹیکنالوجی ہیں ان کے خلاف جو چائنیز ویپنز ہیں وہ استعمال ہو رہے تھے۔ اب چائنا یہ جو ویپنز دے رہا ہے، اس ماحول کے اندر چائنا جو ہے وہ خود میدان عمل میں امریکہ کے خلاف ان کو استعمال نہیں کر سکتا، نہ ہی وہ ان کو جنگ میں استعمال کر رہا ہے، بلکہ وہ اپنی عالمی مارکیٹ کے اندر ساکھ بڑھانے کے لیے اب ہر طرح کے ہتھیار ایران کو فراہم کر رہا ہے کہ ایران کے ساتھ جنگ ہوتی ہے تو ایک اور جو ہے وہ ڈسپلے سینٹر پاکستان کے علاوہ ایران بھی ان کا بن سکتا ہے اگر وہ امریکہ کو نقصان پہنچانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اور ناظرین ویسے بھی ایران کے پاس میزائل ٹیکنالوجی پہلے ہی کافی زیادہ جدید ہے، اور کامکیزی ڈرونز ہیں اور سرویلنس ڈرونز ہیں، اس کے حوالے سے آپ کو پتا ہے کہ ان کی کافی زیادہ گرپ ہے۔ اب اس پورے سیناریو کے اندر آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اگر ایران کے اوپر اٹیک ہوتا ہے تو اس میں رشیا اور اس کے بعد چائنا کی جو ٹیکنالوجی ہے اس کا مقابلہ امریکن اسرائیلی ٹیکنالوجی کے ساتھ ہوگا، اور اگر اس میں ایران کوئی بڑا کارنامہ انجام دینے میں کامیاب ہو گیا تو پھر سمجھ لیجئے کہ جو چائنا ہے اس کی ایک بار پھر یعنی جس طرح سے جیٹ-10C جو ہے وہ رافیل طیاروں کو تباہ کرنے میں کامیاب، بالکل اسی طرح سے پھر ان کے دیگر جو ویپنز ہیں ان کی بھی عالمی سطح پہ خاص طور پہ یورپی مارکیٹ کے اندر بہت زیادہ ویلیو بڑھ جائے گی، اور جو یورپ ہے وہ آلریڈی چائنا کی طرف موو ہو چکا ہے، تو ان کے لیے تو یوں سمجھ لیجئے کہ ایک نئی لاٹری لگ جائے گی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔